अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया भर से मैं आपका इस्तकबाल है। मैं हूं डॉक्टर अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नज़र। उत्तर प्रदेश में दो मुख्तलिफ सड़क हादसात में मरने वालों की तादाद 31 हो गई। योगी आदित्यनाथ ने मरने वालों के खानदान को 2 लाख रुपए और जख्मियों को 50,000 रुपए एक्स ग्रेशिया देने का किया ऐलान। आरएसएस ने पहले ही मुल्क को हिंदू राष्ट्र करार दिया। रामविलास वेदांती की मंतिक, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर भी की तनकीदें। पार्टी अरकान को इख्तियारात देना चाहिए। शशि थरूर का नागपुर में पार्टी अरकान से खिताब, कहा भारत में किसी भी मजहब को दूसरे मजहब पर फौकियत नहीं है। कश्मीर के पुलवामा में अस्करित पसंदों का सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला, एक पुलिस एहलकार हलाक, सीआरपीएफ का जवान भी जख्मी। मुंबई एयरपोर्ट पर कस्टम अहदेदारों ने 34 करोड़ रुपए की हेरोइन की जब्त, एक बैरूनी मुसाफिर गिरफ्तार। और इंडोनेशिया के फुटबॉल स्टेडियम में मुखालिफ टीम के हारने के बाद हंगामा आराई, शायकीन के दरमियान तशद्दुद, 174 अफराद हलाक, कई जख्मी। खबर तेलंगाना से। तेलंगाना महकमे इंटेलिजेंस ने कमिश्नर टास्क फोर्स की टीम के साथ मिलकर एक मुश्तरका कार्रवाई करते हुए बीजेपी और आरएसएस कायदीन के कत्ल के मंसूबे को नाकाम बनाते हुए हैदराबाद के मलकपेट इलाके से कुछ मुश्तबा अफराद को हिरासत में लेने का दावा किया है। सेंट्रल क्राइम स्टेशन की स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम एसआईटी ने इसी माह में मलकपेट के मुसाराम बाग इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले लश्कर तैयबा एलईटी के अरकान मोहम्मद अब्दुल जाहिद और दीगर साथियों माज और समीउद्दीन के खिलाफ मुजरिमाना साजिश का मामला दर्ज किया था। पुलिस ने दावा किया है कि पाकिस्तान में मुकीम गैर मुल्की मददगार के कहने पर मुश्तबा अफराद ने बीजेपी और आरएसएस के कई रहनुमाओं को ख़त्म करने के लिए मुजरिमाना साजिश तैयार की है और मुबैना तौर पर रियासत में तखरीबी सरगर्मियों को अंजाम देने के लिए धमाका खैज मवाद भी हासिल किया था। मुश्तबा अफराद को इतवार की सुबह उनके घरों से उठाया गया और एसआईटी उनसे पूछताछ कर रही है। खबर उत्तर प्रदेश से। गुज़िश्ता शब उत्तर प्रदेश के कानपुर में दो मुख्तलिफ सड़क हादसात में पेश आए हादसात में मरने वालों की तादाद 31 हो गई है। पहला हादसा कानपुर में एक ट्रैक्टर ट्रॉली के तालाब में गिर जाने से पेश आया। इस हादसे में कम से कम अब तक 28 अफराद हलाक हो गए, जबकि एक दूसरे हादसे में 5 अफराद हलाक हो गए और 27 दीगर जख्मी बताए गए। बताया जाता है कि गुज़िश्ता शब एक ही घंटे में ये दो मुख्तलिफ हादसात पेश आए। पहला हादसा उस वक्त पेश आया जब एक ट्रैक्टर ट्रॉली तालाब में गिर गई। इस ट्रॉली में तकरीबन 50 श्रद्धालु सवार थे। ट्रॉली के तालाब में गिरने से कम 26 अफराद डूब गए, जिनमें बेशतर ख़वातीन और बच्चे शामिल थे, जबकि 20 दीगर जख्मी हुए। दूसरे हादसे में 5 अफराद हलाक और 7 जख्मी हो गए। बताया जाता है कि एहरोवाइन फ्लाईओवर के पास तेज़ रफ्तार ट्रक टेम्पो से टकरा गई, जिसके बायस दूसरा हादसा पेश आया। हादसे के बाद उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने दोनों हादसात पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आला ने महलूकीन की पसमानदगान से इजहार ताज़ियत किया और अस्पताल पहुंचकर जख्मियों की इयादत भी की। योगी आदित्यनाथ ने मरने वालों के लिए 2 लाख और जख्मियों के लिए 50,000 रुपये एक्स ग्रेशिया का ऐलान किया है। उधर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने दोनों हादसात पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने हादसे के महलूकीन के पसमानदगान को 2 लाख रुपए की इमदादी रकम का भी ऐलान किया। इन्होंने कहा है कि हर जख्मी को 50,000 रुपये का माली ताउन भी फराहम किया जाएगा। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने दोनों हादसात पर अफसोस का इजहार किया। वज़ीर आला ने महलूकीन के पसमानदगान से इजहार ताज़ियत किया, जबकि रेस्क्यू इक़दामात की निगरानी के लिए योगी आदित्यनाथ ने 2 सीनियर वज़रा राकेश सचिन और अजीत पॉल को जाए हादसे पर रवाना भी किया। वज़ीर आला ने अवाम से ट्रैक्टर ट्रॉली को सफ़र के लिए इस्तेमाल ना करने की अपील की
ان کا کہنا تھا کہ ٹریکٹر ٹرالی ساز و سامان کی منتقلی کے لیے ہوتی ہے، اس پر انسانی سواری غیر محفوظ ہے۔ رام ولاس ویدانتی نے اپنی منطق پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ RSS نے پہلے ہی بھارت کو ہندو راشٹریہ بنانے کا اعلان کیا ہے۔ اپنی منطق جاری رکھتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ جہاں 85% ہندو رہتے ہیں، اس ملک کو ہندو راشٹریہ بنا دینا چاہیے تھا، مگر نہرو نے ایسا نہیں کیا۔ رام ولاس ویدانتی نے کہا ہے کہ 2024 کے جنرل انتخابات میں نریندر مودی بھاری اکثریت سے کامیاب ہوں گے اور ایسا قانون بنائیں گے جس سے بھارت میں صرف حب الوطن لوگ رہیں گے، نہ کہ عسکریت پسند۔ رام ولاس ویدانتی نے راہل گاندھی کی بھارت جوڑو یاترا کو بھارت توڑو یاترا قرار دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ راہل گاندھی اور سونیا گاندھی ہندو مسلم میں تفرقہ پیدا کرنا چاہتے ہیں تاکہ ملک کو توڑا جا سکے۔ مودی جی 400 پار پہنچ جائیں گے، 400 پار پہنچیں گے تب ایسا قانون دیش میں بنے گا جہاں پر کوئی آتنکوادی نہیں رہے گا، راشٹر بھکت لوگ رہیں گے، راشٹر سیوک لوگ رہیں گے، راشٹر رکشک لوگ رہیں گے، لیکن راشٹر سے دروہ کرنے والے کوئی بھی آتنکوادی اس دیش میں نہیں بچیں گے۔ ہم لوگ یہ چاہتے ہیں پھر سے مشن مودی PM اگین کے مادھیم سے آپ کے تمل ناڈو میں بھی بھاجپا کے سانسد جیت کر جائیں، اور اس لیے ہم آئے ہوئے ہیں تمل ناڈو کے لوگوں کو جگانے کے لیے۔ تمل ناڈو کا ہندو جاگرت ہو، جیسے درگا پوجا میں سارا ہندو سماج ایک ہو گیا ہے، ویسے آگے آنے والے 2024 میں سمپورن ہندو سماج ایک ہو کر کم سے کم 20 سیٹ لوک سبھا کی یہاں سے تمل ناڈو سے مودی جی کو ملے، یہ میری آشا ہے۔ انڈیا کو راشٹریہ سوئم سیوک سنگھ نے ہندو راشٹر گھوشت کیا ہے، جہاں پر 85% ہندو رہتے ہوں، 90% ہندو رہتے ہوں، وہ ہندو راشٹر سوابھاوک ہے۔ یہ تو جواہر لال نہرو کی غلطی تھی کہ آزادی کے بعد ہونا چاہیے تھا کہ جب اسلام دھرم کے نام پر پاکستان کو اسلامک راشٹر گھوشت کیا گیا تو بھارت کو ہندو راشٹر گھوشت کرنا چاہیے تھا۔ کانگریس کے صدارتی دور میں شامل ششی تھرور نے کہا ہے کہ پارٹی میں اراکین انتہائی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، انہیں اب اہمیت دی جانی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ اراکین کا مشورہ بھی لینا چاہیے۔ ششی تھرور ناگپور میں پارٹی اراکین سے بات کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت میں تمام مذاہب کے ماننے والوں کو اہمیت دی جاتی ہے، کسی کو کسی پر فوقیت نہیں ہے۔ کانگریس پارٹی کے لیڈران نے آج دہلی میں پریس کانفرنس کی۔ پارٹی کے ترجمان گورو ولبھ کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپیندر ایس ہڈا اور سید نصیر حسین نے پارٹی کے تمام عہدوں سے استعفیٰ دے دیا۔ گورو ولبھ کا کہنا تھا کہ ملکارجن کھڑگے کو پارٹی کا صدر منتخب کرانے کے لیے وہ مہم چلا رہے ہیں، اس لیے انہوں نے پارٹی کے مختلف عہدوں سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار کا کہنا ہے کہ ہر شخص کو بہار کے دورے کا حق حاصل ہے۔ بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار 11 اکتوبر کو سوشلسٹ سیاسی رہنما جے پرکاش نارائن کی یوم پیدائش کے موقع پر مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ کے دورے سے متعلق پوچھے گئے سوال کا جواب دے رہے تھے۔ نتیش کمار اور تیجسوی یادو نے گاندھی جینتی کے موقع پر بابائے قوم کو خراج پیش کیا۔ رکن پارلیمان روی شنکر پرساد نے واضح کیا ہے کہ بی جے پی نتیش کمار کو مرکز اور سیاست دونوں جگہوں سے شکست دینا چاہتی ہے اور 2 جگہوں سے اقتدار سے بے دخل بھی کر دے گی۔ روی شنکر پرساد پٹنہ میں میڈیا سے بات کر رہے تھے۔ انہوں نے نتیش کمار پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ امت شاہ لوکمانیا کی سالگرہ پر انہیں خراج عقیدت دینے کے لیے بہار آ رہے ہیں، اس پر نتیش کمار کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ دوسری جانب نتیش کمار نے پہلے ہی کہہ دیا ہے کہ ہر کسی کو بہار آنے کا پورا اختیار اور حق حاصل ہے۔ خبر کشمیر سے۔ کشمیر کے پلوامہ میں سیکورٹی فورسز اور پولیس کے دستی دل پر عسکریت پسندوں نے فائرنگ کی، جس میں ایک پولیس اہلکار ہلاک ہو گیا جبکہ CRPF کا ایک نوجوان بھی زخمی بتایا گیا۔ سیکورٹی فورسز نے علاقے کو گھیر لیا ہے، تلاشی مہم جاری بتائی گئی ہے۔ خبر ممبئی سے۔ ممبئی ایئرپورٹ پر کسٹم عہدیداروں نے 34 کروڑ کی ہیروئن ضبط کر لی جو ایک بیگ میں لائی گئی تھی۔ پولیس کے مطابق کسٹم عہدیداروں نے ایک بیرونی مسافر کے بیگ کی تلاشی لی جس میں 5 کلو ہیروئن موجود تھی۔ ذرائع کے مطابق اس ہیروئن کی قیمت 34 کروڑ روپے بتائی گئی۔
वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बाबा कौम महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री को खिराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर आज़म मोदी ने राजघाट पर महात्मा गांधी की यौम पैदाइश पर महात्मा गांधी को खिराज पेश किया, जबकि विजय घाट पर लाल बहादुर शास्त्री की बरसी पर फूल डाले। वज़ीर आज़म मोदी के अलावा कई दीगर क़ायदीन ने भी राजघाट पहुंचकर महात्मा गांधी को खिराज अक़ीदत पेश किया। गांधी जयंती के मौके पर कांग्रेस के उबूरी सदर सोनिया गांधी और दीगर क़ायदीन ने राजघाट पहुंचकर महात्मा गांधी को खिराज पेश किया है। सोनिया गांधी के हमरा कांग्रेस पार्टी के सदारती ओहदे के उम्मीदवार मल्लिकार्जुन खड़गे भी मौजूद थे। सोनिया गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे समेत दीगर ने एक के बाद एक राजघाट पर फूल डाले। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह, सोनिया गांधी और कांग्रेस सदर सोनिया गांधी ने पार्लियामेंट में महात्मा गांधी को खिराज अक़ीदत पेश किया। इसके अलावा साबिक़ वज़ीर आज़म लाल बहादुर शास्त्री की यौम पैदाइश पर भी उन्हें खिराज पेश किया गया। इंडोनेशिया में एक फुटबॉल मैच के दौरान शायकीन के बीच होने वाले झड़पों में कम से कम 174 अफराद हलाक हो गए, जो कि दुनिया के बदतरीन स्टेडियम आफात में से एक बन गया। मशरक़ी जावा के मलंग में घरेलू टीम आर्मीनिया FC के हारने के नतीजे में तकरीबन 180 अफराद जख्मी भी हुए। मैदान पर हमला करने वालों पर पुलिस ने आंसू गैस के शेल्स फेंके। फुटबॉल के आलमी गवर्निंग बॉडी फीफा का कहना है कि मैचों में पुलिस के जरिए हुजूम को कंट्रोल करने वाली गैस इस्तेमाल नहीं की जानी चाहिए। एक आईनी शाहिद ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि शायकीन के साथ हालात कशीदा होने के बाद पुलिस ने मुसलसल और तेज़ी से आंसू गैस के कई गोले दागे। शदीद झड़पों और हलाकतों के बाद इंडोनेशिया के सदर ने हुक्काम को फुटबॉल मैचों की सिक्योरिटी का मुकम्मल जायजा लेने का हुक्म दिया है। इन्होंने मुल्क के फुटबॉल एसोसिएशन से भी कहा है कि वो मैचों को उस वक्त तक रोके जब तक तहकीकात मुकम्मल नहीं हो जाती, और इसे कौम में फुटबॉल का आखिरी सानहा करार देने का मुतालबा किया। इंडोनेशिया अगले साल मई और जून में फीफा अंडर-20 वर्ल्ड कप की मेज़बानी करने वाला है। वो इन 3 ममालिक में से एक है जो चीन के मेज़बानी से दस्तबरदार होने के बाद अगले साल होने वाले एशियन कप बर्र-ए-आज़म का यूरो के बराबर होने के लिए बोली लगा रहा है। दूसरी जानिब बैनुल-अक़वामी फुटबॉल फीफा फेडरेशन ने इंडोनेशिया की फुटबॉल एसोसिएशन से रब्ता किया है। इस मौके पर PSSI के सेक्रेटरी जनरल यूनुस ने कहा है कि फीफा ने शहर मलिंग में पेश आने वाले मुहल्लिक वाक़े की रिपोर्ट तलब की थी और PSSI की एक टीम को तहक़ीक़ात के लिए जाए वक़ूफ़ पर भेजा गया था। इंडोनेशिया में इससे पहले भी मैचों में कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इन्होंने कहा है कि इंडोनेशिया का फुटबॉल मंजर गुंडागर्दी और बद इंतज़ामी की वजह से ख़राब हो चुका है, जिसने बड़े पैमाने पर मुल्क के 275 मिलियन लोगों को इस खेल में आने से रोक दिया है। हुकूमत पाकिस्तान ने इमरान खान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मंजूरी दे दी है। वफाकी काबीना से बाकायदा मंजूरी के बाद साबिक़ वज़ीर आज़म और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के अलावा 2 साबिक़ वफाकी वज़रा के खिलाफ तहक़ीक़ात के लिए FIA को अहकामात जारी कर दिए गए हैं। उधर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन PTI इमरान खान की अबूरी ज़मानत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नायब सदर मरियम नवाज़ की जानिब से ऐवान फील्ड में एहतसाब अदालत से मिलने वाली सज़ा के खिलाफ अपील मंजूर करते हुए उन्हें बरी कर दिया है। तहरीक NR इंसाफ के रहनुमाओं ने इस फैसले को गलत करार देते हुए इसकी शदीद मजम्मत की है। वज़ीर दाखिला राना असनाउल्लाह का कहना है कि उनकी मालूमात के मुताबिक इंटेलिजेंस इदारे IB और ISI ऑडियो लीक्स के मामले पर इब्तिदाई रिपोर्ट आइंदा कौमी सलामती कमेटी के इजलास में पेश करेंगे। नॉर्वे के वज़ीर आज़म ने नॉर्थ सी स्लिप फील्ड का दौरा किया, जो गैस का एक बड़ा जरिया माना जाता है जहां से पूरे यूरोप में गैस सप्लाई की जाती है, क्योंकि मुल्क तेल और गैस की हिफाजत को बेहतर बनाने के लिए अपनी बहरिया, कोस्ट गार्ड और फ़िज़ाइया को तैनात कर रहा है। अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म ने कहा है कि नॉर्वे को बरतानिया, जर्मनी और फ्रांस से अपने तेल और गैस के प्लेटफॉर्म्स के इर्द गिर्द समंदरों में गश्त करने के लिए मदद मिलेगी। इन्होंने कहा कि नॉर्वे के बुनियादी ढांचे को खतरात के कोई इशारे नहीं मिले हैं, लेकिन इसके बावजूद सिक्योरिटी को बढ़ाना समझदारी की बात है।
برطانوی وزیر اعظم نے اپنی پارٹی اور عوام کو یقین دلانے کے لیے کہا ہے کہ انہیں مارکیٹ کے رد عمل کو کم کرنے کے لیے بہتر طور پر کچھ کرنا ہوگا تاکہ ملک کی معاشی حالات بہتر ہو سکے۔ انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا ہے کہ میں اس پیکیج کے ساتھ کھڑی ہوں جس کا ہم نے اعلان کیا تھا، اور میں اس حقیقت پر قائم ہوں کہ ہم نے ملک کے حالات کو بہتر بنانا ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے مشرقی قصبے لیمان کو روسی افواج سے مکمل طور پر آزاد کرا لیا ہے، جس کے بعد ماسکو نے کہا ہے کہ اس کی فوجوں نے ڈونیٹسک کے علاقے سے انخلا کا فیصلہ کیا۔ زیلنسکی نے اپنے مختلف سوشل میڈیا چینلز پر شائع ہونے والے ویڈیو کلپ میں کہا ہے کہ لیمان کو مکمل طور پر روسی فوج سے چھڑا لیا گیا ہے۔ یوکرین کے فوجیوں نے کہا ہے کہ انہوں نے مقبوضہ مشرقی یوکرین میں لیمان کے اہم گڑھ پر دوبارہ قبضہ کر لیا ہے۔ ترکی نے شمال عراقی کے فضائی حملے میں کردستان ورکرز پارٹی کے 23 ارکان کو نشانہ بنایا۔ ترکی نے شمالی عراق میں تقریباً 140 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک فضائی حملے میں کردستان ورکرز پارٹی کے 23 ارکان کو مار گرایا۔ وزارت دفاع نے کہا ہے کہ ترکی ہمسایہ ملک عراق میں کردستان ورکرز پارٹی کے عسکریت پسندوں کے خلاف اکثر مسلح ڈرون کے ساتھ سرحد پار سے فضائی حملے کرتا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ اتر پردیش میں 2 مختلف سڑک حادثات میں مرنے والوں کی تعداد 31 ہو گئی۔ یوگی آدتیہ ناتھ نے مرنے والوں کے خاندان کو 2 لاکھ روپے اور زخمیوں کو 50,000 روپے ایکس گریشیا دینے کا کیا اعلان۔ RSS نے پہلے ہی ملک کو ہندو راشٹر قرار دیا۔ رام ولاس ویدانتی کی منطق، راہل گاندھی کی بھارت جوڑو یاترا پر بھی کی تنقیدیں۔ پارٹی اراکین کو اختیارات دینا چاہیے، ششی تھرور کا ناگپور میں پارٹی اراکین سے خطاب، کہا بھارت میں کسی بھی مذہب کو دوسرے مذہب پر فوقیت نہیں ہے۔ کشمیر کے پلوامہ میں عسکریت پسندوں کا سیکورٹی فورسز پر حملہ، ایک پولیس اہلکار ہلاک، CRPF کا جوان بھی زخمی۔ ممبئی ایئرپورٹ پر کسٹم عہدیداروں نے 34 کروڑ روپے کی ہیروئن کی ضبط، ایک بیرونی مسافر گرفتار۔ اور انڈونیشیا کے فٹ بال اسٹیڈیم میں مخالف ٹیم کے ہارنے کے بعد ہنگامہ آرائی، شائقین کے درمیان تشدد، 174 افراد ہلاک، کئی زخمی۔ اسی کے ساتھ دنیا بھر سے اختتام کو پہنچی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔